सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A नजर सानी केस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने बेंच में जस्टिस नईम अख्तर अफगान को शामिल कर लिया। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जस्टिस मंसूर अली शाह का नाम तजवीज़ किया। जस्टिस मंसूर अली शाह की कमेटी में शिरकत न करने पर जस्टिस नईम अख्तर अफगान को बेंच में शामिल किया गया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान की शमूलियत से 5 रुकनी लार्जर बेंच मुकम्मल। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में लार्जर बेंच 11:30 बजे समाअत करेगा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखैल और जस्टिस मजर आलम मियां खैल बेंच में शामिल। गुज़श्ता रोज समाअत जस्टिस मुनीब अख्तर की अदम मौजूदगी के बायस मुलतवी की गई थी। आर्टिकल 63A नजर सानी के समाअत की हुक्मनामे की कोई हैसियत नहीं। सीनियर जज जस्टिस मुनीब अख्तर ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को एक और खत लिख दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने खत में लिखा, आर्टिकल 63A नजर सानी केस 5 रुकनी बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर था। 4 जजिस ने बैठकर कैसे हुक्मनामा जारी कर दिया। 5 रुकनी लार्जर बेंच ने केस की समाअत करना थी। 4 रुकनी बेंच केस नहीं सुन सकता। बेंच में बैठने वाले 4 जजिस काबिल एहतराम हैं, मगर समाअत कानून और रूल्स के मुताबिक नहीं। इस्लामाबाद के 3 हलकों के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील का मामला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 4 रुकनी इलेक्शन कमीशन की समाअत। आमिर मुगल के बेटे की 3 से 4 हफ्तों का वक्त देने की इस्तदा। कहा, मेरे वालिद पर मुतादिद FIRs हैं, इसलिए हम वकील नहीं कर सके। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, कल तक का वक्त देते हैं, आप वकील कर लें। इलेक्शन कमीशन आईनों कानून के तहत काम करता रहेगा, चाहे कोई हमें गालियां दे, आईनों कानून पर अमल करेंगे। शुएब शाहीन बोले, हमने आज तक गाली नहीं दी, इंसाफ के निज़ाम के लिए हम अजनबी हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, ये बात आप अपने साथियों से पूछें। मेंबर KP के कहते हैं, आपको कोई फेवर दे तो वो इंसाफ करता है, बाकी ना इंसाफी करते हैं। अंजुम अकील और खुर्रम नवाज की दरख्वास्त पर समाअत आज 12:30 बजे तक मुलतवी। तारिक फजल चौधरी की दरख्वास्त पर समाअत 4 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। जमयत उलमा इस्लाम ने आईनी तरमीम पर हुकूमत का साथ देने के लिए 8 शराइत आयद कर दी। ज़राए के मुताबिक JUIFA ने आर्टिकल 63A में तरमीम और मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल को नाकाबिले कबूल करार दिया है। JUI की पहली शर्त है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की रिटायरमेंट की उम्र बरकरार रहेगी। आइन के आर्टिकल 8 में कोई तब्दीली नहीं होगी। आर्टिकल 199 में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। आर्टिकल 63A में तरमीम तस्लीम नहीं की जाएगी। हाई कोर्ट के जजेस के तबादले काबिल कबूल नहीं। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल नहीं किया जा सकता। आर्टिकल 63A का अदालती फैसला गलत है, इसे ठीक होना चाहिए। गलतियां ठीक हो रही हैं तो इसकी तारीफ करनी चाहिए। नायब वजीर आजम इसहाक डार कहते हैं, आईनी तरमीम के जरिए हम सिस्टम को मजबूत कर रहे हैं। बानी PTI 9 मई ना कराते तो उनसे बात हो सकती थी। आईनी तरमीम से मुतल्लिक असम्बली की कमेटी में मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, कुछ वक्त चाहिए। मौलाना का मुतालबा मानकर कमेटी में बहस रोक दी। आईनी तरमीम में तमाम चीजें आम आदमी के हक में हैं। नवाज शरीफ की मंजूरी और इजाजत के बगैर कोई काम नहीं होता। वजीर आजम शहबाज शरीफ दौरा अमरीका और बरतानिया से वतन वापस पहुंच गए। शहबाज शरीफ 3 दिन कबल अमरीका से वापसी पर लंदन रुक गए थे। लंदन में 3 दिन कयाम के बाद इस्लामाबाद पहुंचे हैं। उधर वजीर आजम शहबाज शरीफ का नायब वजीर आजम इसहाक डार से भाई खिजर हयात डार की वफात पर इजहार ताज़ियत। मरहूम के लिए दुआए मगफिरत और लवाहिकीन के लिए सब्र इस्तकामत की दुआ की। मियांवाली में 7 दिन के लिए दफा 144 नाफिज। रेंजर्स तैनात। सियासी इज्तिमात, धरने, जलसे, मुजाहिरे, एहतिजाज पर पाबंदी आयद। पाबंदी का इतलाक आज से 7 अक्टूबर तक होगा। पाबंदी का इतलाक मियांवाली में दहशतगर्दी के खतरात के पेश नजर किया गया। महकमा दाखिला पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की तारीख में तोसी। FBI ने टैक्स रिटर्न जमा कराने के लिए 14 रोज की तोसी कर दी। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने सर्कुलर जारी कर दिया। टैक्स गोशवारे 14 अक्टूबर तक जमा कराए जा सकेंगे।
اسرائیل نے لبنان پر زمینی حملہ کر دیا۔ جنوبی لبنان پر اسرائیلی ٹینکوں سے حملے، مرجوعون اور وزانی کے قصبوں پر توپ خانے سے گولہ باری۔ اسرائیلی فوج نے لبنانی سرحد کے قریب بستیوں کو فوجی چھاؤنیوں قرار دے دیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق اسرائیلی سرحد کے ساتھ لبنانی آرمی اپنی پوسٹیں چھوڑ کر پیچھے چلی گئی۔ صہیونی فضائیہ کی بمباری بھی جاری۔ 24 گھنٹے میں مزید 136 شہری شہید۔ عین الدب کے علاقے میں بمباری سے 45 افراد جام شہادت نوش کر گئے۔ اسرائیلی فضائیہ کا حزب اللہ کے راکٹ لانچر سٹوریج کو تباہ کرنے کا دعویٰ۔ فرانس کا اسرائیل سے لبنان پر زمینی حملے سے باز رہنے کا مطالبہ۔ فرانسیسی وزیر خارجہ نے اسرائیل پر زور دیا ہے کہ وہ لبنان پر کوئی زمینی حملہ نہ کرے۔ اگر اسرائیل زمینی حملہ کرتا ہے تو فرانس لبنانی فوج کی حمایت کرے گا۔ دوسری جانب امریکہ کا مشرق وسطیٰ میں مزید ہزاروں فوجی بھیجنے کا اعلان۔ پینٹاگون کی ترجمان سبرینا سنگھ کا کہنا ہے امریکہ علاقائی سلامتی کو یقینی بنانے اور ضرورت پڑنے پر اسرائیل کی دفاع کی تیاری کے لیے مشرق وسطیٰ میں اضافی فوجی بھیج رہا ہے۔ اضافی نفری میں لڑاکا طیاروں کی اسکواڈرن اور ان کی مدد کے لیے اہلکار شامل ہوں گے۔ نیپال میں طوفانی بارشوں اور سیلاب کی تباہی جاری۔ مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 217 ہو گئی، 43 افراد زخمی، 28 تاحال لاپتہ۔ مقامی حکام کے مطابق تمام سیکیورٹی ایجنسیز کو تلاش، ریسکیو اور ریلیف کی ہر ممکن کوششوں کے لیے متحرک کر دیا گیا۔ لینڈ سلائڈنگ سے بند سڑکوں کو کھولنے پر کام جاری۔ آرٹیکل 63A کا عدالتی فیصلہ غلط ہے، اسے ٹھیک ہونا چاہیے۔ غلطیاں ٹھیک ہو رہی ہیں تو اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ آئینی ترمیم کے ذریعے ہم سسٹم کو مضبوط کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی 9 مئی نہ کراتے تو ان سے بات ہو سکتی تھی۔ آئینی ترمیم سے متعلق اسمبلی کی کمیٹی میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کچھ وقت چاہیے۔ مولانا کا مطالبہ مان کر کمیٹی میں بحث روک دی۔ آئینی ترمیم میں تمام چیزیں عام آدمی کے حق میں ہیں۔ نواز شریف کی منظوری اور اجازت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا۔ وفاق نے سیلاب متاثرین کے $400 ملین اپنی جیب میں رکھ لیے۔ اب IMF سے $7 ارب ملیں گے، وہ بھی وفاقی حکومت اپنے پاس رکھے گی۔ وفاقی حکومت خود کچھ رقم خرچ کر کے واہ واہ کرے گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہا وفاق نے 2022 سے اب تک سیلاب متاثرین کے لیے ایک گھر بھی نہیں بنایا۔ بلوچستان کے ساتھ سوتیلوں جیسا سلوک کیا جا رہا۔ سیلاب متاثرین کی بحالی نون لیگ کے ساتھ معاہدے کا حصہ تھی۔ ورلڈ بینک کا فنڈ سیلاب متاثرین کے گھروں کی تعمیر پر ہی خرچ ہوگا۔ سیلاب متاثرین کے گھروں کی تعمیر کا منصوبے میں عالمی بینک کو دیا تھا۔ مزید کہا کہ پہلے وکیلوں کی سیاست ہوتی تھی، اب ججز کی سیاست بھی ہوتی ہے۔ ججز کے تقرر کا طریقہ کار تبدیل کرنا ہوگا۔ جوڈیشل اور پارلیمانی کمیٹی کو ضم کرنے پر اتفاق کی رائے نظر آ رہا ہے۔ گندم امپورٹ سکینڈل کے بعد چاول ایکسپورٹ کا سکینڈل بھی سامنے آ گیا ہے۔ رواں سال یورپ ایکسپورٹ کیے گئے چاولوں کی بڑی کھیپ پر اعتراضات لگ گئے۔ وزیر اعظم نے معاملے کی تحقیقات کے لیے 9 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ 120 ارب روپے سے زائد چاول کی کھیپ واپس ہونے کا خدشہ۔ یورپی ممالک کو ایکسپورٹ کیے گئے چاولوں میں GMO اور خطرناک زرعی ادویات کی آمیزش۔ ایکسپورٹ کی گئی باسمتی چاول کی 45 ورائٹیوں میں خطرناک زرعی ادویات کی آمیزش پائی گئی۔